नाज़रीन, अल्लाह ने मर्द और औरत के अंदर शहवत पैदा की ताकि वो एक दूसरे के साथ सोहबत करके सुकून हासिल कर सके। यानी कि अल्लाह ने एक दूसरे से सुकून हासिल करने के लिए हम बिस्तरी की ख्वाहिश रखी है। उसके लिए इस्लाम में निकाह का तरीका बताया गया है। निकाह के ज़रिए से इंसान बड़े बड़े गुनाहों से बच जाता है। मगर जैसा कि आप सभी को मालूम है कि इस दुनिया में सब मर्द और सब औरतें एक जैसी नहीं होती। किसी मर्द और औरत में हम बिस्तरी की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा होती है तो किसी में कम होती है और किसी में तो बिल्कुल नहीं होती। अब अगर किसी मर्द में शहवत बहुत ज़्यादा हो और उसकी बीवी में बहुत कम हो, या फिर किसी की बीवी में हम बिस्तरी की ख्वाहिश बहुत ज़्यादा हो और उसके शौहर में कम हो, तो इस तरह की जोड़ी का साथ ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल हो जाता है। और फिर इस तरह के जोड़ों के दिलों में अल्लाह का खौफ ना हो तो ऐसे मर्द दूसरी औरतों के साथ और ऐसी औरतें दूसरी मर्द के साथ नाजायज़ रिश्ता कायम कर लेती है। नाज़रीन, हम आज की इस वीडियो में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने का एक ऐसा वाक़या बताने वाले हैं जिसमें एक शौहर ने अपनी बीवी को ज़िना करते हुए अपनी आँखों से देख लिया था। उसके बाद जब वो शौहर उस मामले को लेकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ तो ये बात सुनकर अल्लाह के नबी ने जो कुछ फरमाया उसको सुनकर आप लोग भी हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की वीडियो आप तमाम लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। आप मर्द हो या औरत, इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। नाज़रीन, एक मर्तबा एक शख्स ने अपनी बीवी को ज़िना करते हुए अपनी आँखों से देख लिया। ये देखकर वो शख्स बहुत गुस्सा हुआ। उसने अपनी बीवी से बहुत नाराज़गी जाहिर की और इसीलिए वो इस बात से खफा होकर सीधा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और अर्ज़ करने लगा कि या रसूल अल्लाह, कल मैं अपने घर में दाखिल हुआ तो मैंने देखा कि मेरी बीवी किसी गैर मर्द के साथ जिना कर रही थी। यानी कि मेरी बीवी ने जिना किया और उसको मैंने अपनी आँखों से देखा है। या रसूल अल्लाह, अब मुझे क्या करना चाहिए? ये सुनकर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत नाराज़ हुए। आप गजबनाक हो गए, आपका चेहरा मुबारक लाल हो गया। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए शख्स, गवाह रहना, तुम्हारी पुश्त पर कोड़े पड़ेंगे। इतना कहते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना चेहरा मुबारक घुमा लिया, यानी कि दूसरी तरफ कर लिया। इसका मतलब ये हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आई कि कोई मर्द अपनी बीवी के बारे में इस तरह की बातें किसी और से जाकर कहे। इस वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात से बहुत ज़्यादा नाराज़ हुए और आपने चेहरे को घुमा लिया, अपनी नाराज़गी का इजहार किया। तो इस हदीस के हवाले से अल्लामा नक्की रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इस हदीस में अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया वालों को ये बताया कि मुझको ये बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी कि आप अपनी बीवी को ज़िना करते हुए देखो, तो आप मुझे इस बारे में आकर बताओ। हालांकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि ऐ शख्स, अगर आपने अपनी बीवी को ज़िना करते हुए देख लिया है, अगर आपने अपनी आँखों से देखा है कि आपकी बीवी बेगैरत है, तो आप उसको फ़ौरन तलाक दे दो। आपको ये इजाज़त नहीं कि आप उसके राज और लोगों के सामने बयान करो, उसका ऐब और किसी को बताओ। याद रखो, उसको कभी भी मुआशरे में जलील मत करो। बस ऐसी औरत को तलाक देकर छोड़ दो। उसके बाद अगर कोई आपसे पूछे कि आप मियाँ बीवी में क्या मसला हो गया, आप दोनों जुदा जुदा क्यों हो गए, आप दोनों के बीच में तलाक क्यों हो गई, तो उसे आप सिर्फ़ इतना बोल दो, हम दोनों की आपस में नहीं बनती, बस इसी वजह से हम दोनों अलग हो गए। प्यारे नाज़रीन, कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि बीवियां तुम्हारे लिए लिबास है और तुम उनके लिए लिबास हो। लिबास इंसान की जीनत को बढ़ाता है और उसके ऐब को छुपाता है। इसी तरह से बीवी और शौहर को एक दूसरे के ऐब को छुपाना चाहिए और दूसरों के सामने एक दूसरे के ऐब को जाहिर नहीं करना चाहिए। अगर कभी किसी से कोई गलती हो जाए तो उसे नरमी के साथ सही बात
سمجھانے کی کوشش کرنی چاہیے اور غلط فہمی کی وجہ سے پیدا ہونے والی باتیں اور فتنہ فساد سے ہمیشہ بچ کر رہنا چاہیے۔ ایک دوسرے کی عزت کی حفاظت کرنی چاہیے۔ اب سوال آتا ہے کہ اگر کسی کی بیوی میں شہوت زیادہ ہو اور اس کے شوہر میں بالکل بھی شہوت نہ ہو، یعنی کہ اس کا شوہر نامرد ہو، تو ایسی صورت میں اس کی بیوی کو کیا کرنی چاہیے؟ اس بارے میں اسلام ہمیں کیا کہتا ہے؟ اگر کسی عورت کے ساتھ ایسا معاملہ پیش آ جائے تو ایسی صورت میں بیوی کو چاہیے کہ اس مصیبت میں اپنے شوہر کا ساتھ دے، یعنی کہ اس کا علاج وغیرہ کروائیں اور جہاں تک ممکن ہو سکے صبر سے کام لیں، مگر کسی کے سامنے اپنے شوہر کا عیب ظاہر نہ کرے، یعنی کہ اس کے بارے میں کسی اور سے بات نہ کرے اور نہ کسی غیر مرد کے ساتھ ناجائز رشتہ قائم کرنے کی کوشش کرے۔ حضرت عبداللہ بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک عورت اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئی اور عرض کرنے لگی کہ یا رسول اللہ، میں اپنے شوہر سے خوش نہیں ہوں، یعنی کہ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ میرا شوہر نامرد ہے، میرے ساتھ ہم بستری نہیں کرتا ہے۔ میں نے کئی بار اس کو طلاق دینے کو کہا مگر وہ طلاق دینے سے منع کر رہا ہے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے شوہر کو بلایا اور فرمایا کہ اے شخص، اپنی بیوی کو طلاق دے دو۔ تو اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر کوئی عورت شادی کے بعد اپنے شوہر سے خوش نہ ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے، اور اگر شوہر طلاق نہ دے تو خلا لے لے، مگر کسی غیر مرد کے ساتھ ناجائز رشتہ قائم نہ کرے۔ اب ہماری مسلمان بہنیں بھی کان کھول کر سن لیں، شوہر کے ہوتے ہوئے کسی اور مرد کے ساتھ میل جول رکھنا، کسی غیر مرد کے ساتھ ناجائز رشتہ قائم کرنا، یہ ایک بہت بڑا گناہ ہے اور اس گناہ کی سزا بھی بہت زیادہ بھیانک ہے۔ جو عورتیں اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے کسی غیر مرد کے ساتھ ناجائز رشتہ قائم رکھتی ہے تو ایسی عورت کو اللہ پاک اس دنیا میں بھی سزا دے گا اور ایسی عورت کو کل آخرت میں بھی سزا ملے گی۔ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج کی رات تشریف لے گئے۔ اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پر دیکھا کہ کچھ عورتوں کو جہنم میں چھاتیوں کے بل الٹا لٹکا دیا گیا تھا۔ یہ دیکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت غمزدہ ہوئے اور آپ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ یہ کون عورتیں ہیں؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا، یہ وہ عورتیں ہیں جو شادی شدہ ہونے کے باوجود بھی، یعنی کہ اپنے شوہر کے ہوتے ہوئے بھی غیر مردوں کے ساتھ زنا کرتی تھی۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے داڑھی مبارک آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ ناظرین، یہ تو ہوئی شادی شدہ عورتوں کی بات۔ اسی طرح سے اگر کسی عورت کو اپنے شوہر کے بارے میں برائی کا علم ہو جائے، یعنی کہ اگر کوئی عورت اپنے شوہر کو کسی اور عورت کے ساتھ زنا کرتے ہوئے دیکھ لے تو پھر عورت کے سامنے دو راستے ہوتے ہیں، یا تو عورت اس بات کو برداشت کرے، یعنی کہ صبر کرے، یا پھر اپنے شوہر سے طلاق کا مطالبہ کرے، یعنی کہ طلاق کی مانگ کرے۔ پھر وہ اپنے شوہر کو سیدھے راستے پر لانے کی کوشش کریں، مگر عورت کو چاہیے کہ شوہر کو زنا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے اسے دیکھ لے تو وہ بھی اپنے شوہر کو معاشرے میں ذلیل نہ کرے، کسی اور کے سامنے اس بات کا ذکر نہ کرے۔ اگر عورت اپنے شوہر کو زنا کرتے ہوئے دیکھ لے اور اگر وہ صبر نہ کر سکے تو اس کو بھی چاہیے کہ وہ بھی ایسے ہی شوہر سے طلاق لے کر فوراً الگ ہو جائے۔ ناظرین، کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کی بیوی خراب ہے یا پھر کسی کا شوہر خراب ہے اور کسی اور کے ساتھ وہ زنا کرتا ہے، کسی اور کے ساتھ ناجائز رشتہ قائم کرتا ہے اور ایسا کرتے ہوئے اپنی آنکھوں سے دیکھ لے تو شوہر ہو یا بیوی ایک دوسرے کو معاشرے میں ذلیل نہ کریں، اسے بے عزت کرنے کی کوشش نہ کرے، بلکہ ایسی عورت کو فوراً طلاق دے دو اور ایسی شوہر سے فوراً طلاق لے لو۔ ناظرین، آج کی یہ ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ خدا حافظ۔